सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। चलेंगे साउथ अफ्रीका, मैडम हमारे साथ हैं, देखते हैं आज मैडम क्या लेके आई हैं। जी मैडम क्या कहना चाहेंगी? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मौज़ूआत तो बहुत से होते हैं बात करने के लिए, लेकिन टाइम इतना कम होता है आपके प्रोग्राम का, तो कोशिश की जाती है कि थोड़ा जो दिल में गुबार है वो आपके चैनल के थ्रू निकल जाए। कितना बड़ा अच्छा टाइम वैसे होना प्लेटफ़ॉर्म चाहिए है आपके हमारे ख्याल में? लिए। मैडम कितना टाइम होना चाहिए आपके ख्याल में? मैं तो सारा दिन ही बोल सकती ओह हूँ। माय गॉड! नहीं, इतनी जो वीडियो आप बनाते हैं या अपलोड करते हैं, इतना टाइम ठीक है, हुँ, क्योंकि लोग ज़्यादा लंबी वीडियो देखते नहीं हैं, उकता जाते हैं। जी। तो इतना ठीक है टाइम। आज बात करते हैं एक तो ओरिया मकबूल जान, जिनको रिलीज़ किया गया 3 महीने और कुछ दिनों के बाद। हुँ, उन्होंने बड़ा तफ़सीली अपना एक व्लॉग बनाया और उसमें बताया उन्होंने कि उन्होंने कैसे वो दिन गुज़ारे और जो उन पे इल्ज़ामात डॉन ने लगाए, हुँ, न्यूज़पेपर ने, हुँ, उनके उसमें उन्होंने बताया अपने बारे में। उन्होंने अपनी एक शायरी की किताब मुकम्मल की और बायोग्राफी भी उसमें लिखी उन्होंने 3 महीनों में बैठ के। और मैं सोच रही थी उनकी बातें जब मैं सुन रही थी ना, तो मैं कह रही थी कितने कीमती वो जो कहते हैं ना एक वो रुल गए ज़मीन में कीमती वो जवाहर, हुँ, कीमती लाल या जवाहर जो है वो ज़मीन में रुल गए। हुँ, तो वो जब बातें कर रहे थे ना, तो उनके बारे में मेरे ज़हन में ये ख़्याल आ रहा था कि हमारे पास इतनी कीमती नायाब हैं, गौहर हैं, इतने कीमती, जो हम जो पाकिस्तान में उनकी ज़रा बराबर वैल्यू नहीं है। आप यकीन कीजिए कि जितना बड़ा टैलेंट है ना पाकिस्तान में, वो उसको कोई एप्रिसिएशन नहीं है उसके काम की। उसको पैरों तले ऐसे रोन दिया जाता है और उसको इबरत का मुकाम बना दिया जाता है कि आइंदा आने वाले उससे सीख ले कि आपने ये काम नहीं करने जो ये बंदा अपनी कौम के लिए करके गया या कर रहा है। वैसे क्या किया वो कौम बहुत के से लिए थोड़ा-सा ये बताएँ कि इन्होंने क्या किया कौम के लिए जी लोगों को पता तो जी, चल जाए मैं ना? वही जी बताती हूँ। ओरिया मकबूल जान ने अपनी ज़िंदगी बहुत ही सादा गुज़ारी। हुँ, वो उस एरिया में रहते थे, उन्होंने बहुत सारे जो गवर्नमेंट के ओहदे हैं ना, उन पे काम किया है। डिप्टी कमिश्नर के ओहदों पे उन्होंने कितने साल उन्होंने काम किया, सेक्रेटरी जनरल भी रहे वो हुकूमत के। तो जब वो जिस एरिया में रहते थे, वहाँ पर जो हमारे ये जो एस्टेब्लिशमेंट है, ये उनकी बेगमात भी वो कहते रहती थी, और वो जिस तरह से शॉपिंग करती थी, मेरी बीवी का हौसला है कि वो सब्र कनात के साथ उन्होंने वो टाइम वहाँ पे गुजारा। हुँ, क्योंकि तो जब वो जेल गई हैं, तो जो अफसर थे ना जेल के, उन्होंने कहा कि यहाँ पे हर एस्टेब्लिशमेंट का जो बंदा है ना, ब्यूरोक्रेट, स्पेशली जो ब्यूरोक्रेट हैं, वो जब आती हैं तो वो किसी न किसी करप्शन में मुलव्वस होते हैं। वाहिद और या मकबूल जान आप हैं जो करप्शन में मुलव्वस नहीं है और यहाँ जेल में आए हैं आप। और क्या नुक्ता उठाया था उन्होंने? काजी फायज ईसा पे, जो मुबारक सानी का केस का फैसला दिया, और खुद ही काजी फायज ईसा ने कहा कि मैंने गलत फैसला दिया, लेकिन उन्होंने जेल काटी। अब ये पूछना मुझे ताकतवरों से है कि आपने उनको इतना अरसा जेल में क्यों रखा? उसके उनके जो दिन आपने जेल में रखे और रखा, उन्होंने उसका खमियाजा वो कैसे आप पूरा करेंगे, नुकसान जो हुआ। फिर उनके बच्चे थे, उन्होंने इतने अच्छे परवान चढ़ाए और या मकबूल जान ने इतनी अच्छी तरबियत की, और उनके बच्चों के ऊपर भी इल्जाम लगाया। उन्होंने बताया कि मेरी सबसे छोटी बेटी ने जो है वो स्कॉलरशिप पे बीकन हाउस में उसने सारी जिंदगी उसने तालीम हासिल की और फिर वो शादी करके बाहर चली गई। तो इन्होंने इल्जाम लगाए कि जी ये अपने हुकूमत में अब जब जॉब कर रहे थे तो इन्होंने नाजायज फायदा उठाया और ये किया वो किया, लेकिन वो कुछ साबित नहीं कर सके। हुँ, तो मुझे बहुत ज्यादा इस बात पे बहुत ज्यादा दुख है। वो बंदा जुमे का खुतबा भी देता है मस्जिद में, हुँ, देखिए मिंबर पे भी बैठता है, वो खुतबा देता है, और वो चेहरा आप उसका देखें, वो इतनी सच्ची बातें करता है, और उसके साथ इतना जानवरों जैसा सलूक किया ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो हमारे जो इदारे हैं उनमें हमारे जो काबिल लोग हैं उनकी कोई जगह नहीं है हुँ, हमारे, लेकिन इस सिस्टम को बदलने के लिए, जैसे आजाद कश्मीर में हुआ है ना पिछले दिनों में, सब जानते हैं इस तरह से होगा तो ही मुल्क बदलेगा, अदरवाइज मैं इसको बदलता हुआ नहीं देख रही, क्योंकि इन्होंने बदलने देना ही नहीं। अब देखें जो बाइकआउट किया ना,
फौजी फाउंडेशन का बाइकआउट किया है, इसमें सब पाकिस्तानियों को बराबर का हिस्सा डालना चाहिए। इसमें किसी का एक पैसा भी नहीं लगता आम आवाम का। जब वो किसी चीज का बाइकआउट करते हैं ना तो आपका पैसा नहीं लगता उसमें, सिर्फ आपने अवॉइड करना होता है कि आप उसकी बजाय कोई और चीज खरीद लें जो पाकिस्तान के आम बंदे जो बना रहे हैं उनकी प्रोडक्ट हो, ना कि फौजी फाउंडेशन की हो के हाथ। देखिए सिर्फ वो जो रेडियो के ऊपर मूंगफली, चने, भुने हुए सिट्टे वो बेचते हैं ना, सिर्फ वही लोग हैं जो बेचते हैं। बाकी सारी मसनूआत जो पाकिस्तान में बन रही हैं वो फौजी फाउंडेशन से हैं, ये आज हमें पता चला है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है पाकिस्तानियों से कि आप कम से कम इतना तो कर सकते हैं ना। देखिए जो हर चीज जब हमारी फौज बना रही है तो मुझ जैसा और आम बंदा वो क्या बनाएगा? आप मुझे ये बताइए। मैडम ये बताइए, जो लोकल एक दो सवाल भी कर लेने दीजिए, 7 मिनट गुजर गए हैं। इसी तरह ही आपका एक सवाल आ गया मेरे ज़हन में कि आपने कहा कि बहुत कीमती हीरे पाकिस्तान में हैं जिनको हमने खो दिया और जिन जो अपना किरदार अदा नहीं कर सके। तो जो हालात बने हुए हैं वहां पे तो अभी तक किसी हीरे की ऐसी चीज नजर नहीं आ रही कि कोई एक इलाके के हालात भी तब्दील हुए हो। हर तरफ तो बेचैनी है, हर तरफ लोग परेशानी की जिंदगी गुजार रहे हैं। नहीं, जो पाकिस्तान की तारीख में या अभी जो मौजूदा है, पाकिस्तान में बहुत टैलेंट है, आप इस बात से इनकार नहीं कर सकते। पाकिस्तान जो अब तक कायम है ना अल्लाह के फजलो करम से, उसके बाद बहुत ज्यादा हाथ उन नेक लोगों का भी है जो पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर है, इस बात से इनकार नहीं है। लेकिन उन लोगों को आगे आने ही नहीं दिया जाता। मसला तो ये है कि उन लोगों को आगे आने नहीं दिया जाता, जो मेरिट है उसको नहीं आने दिया जाता आगे। सिफारशी और शॉर्टकट और ताल्लुकात, इन चीजों की पाकिस्तान में बहुत ज्यादा मैंने देखा है कि फरावानी है। और इसी वजह से जहाँ पे मेरिट नहीं होगा ना, जहाँ पे सिफारिश होगी, जहाँ मेरिट नहीं होगा, वो मुल्क जरूर तबाही की तरफ जाएगा। आप चाहे लाख कहें कि पाकिस्तान, मैं तो कहती हूँ अल्लाह करे ये हमेशा क़यामत तक कायम रहे। हमें इससे मोहब्बत है, हम उसके दुश्मन नहीं है। लेकिन देखिए जब आप अपने हाथों से जिस चीज को तबाह कर रहे हैं तो उसको कोई और कैसे रोक सकता है? आपने वहां पे नाइंसाफी इतनी कर दी, इंसाफ खत्म कर दिया, ठीक है, अदालतें खत्म कर दी, अदालतों का कोई किरदार नहीं है, इंसाफ खत्म हो गया, वहां से मेरिट खत्म हो गया, वहां पर इंसानियत जो है वो खत्म हो गई, तो बाकी क्या बचता है? मेरे ख्याल में तो इंसानियत ही खत्म हो चुकी है। अच्छा मैडम, आजकल एक कीमती हीरा बड़ा परेशान है, वो कहता है जी उठा लिया उसे। अच्छा, आपको भी पता होगा उसको जनाबे अली उठा लिया गया कीमती हीरे को। देखे वो इतनी अच्छी बातें करता है, इतनी साल उसकी उम्र हो गई है, उसने इतने जर्नल जो हैं उनको बुलाते रहे अपने प्रोग्राम, जो उनके परेड होती रही, फलां होता रहा, ये वो। तो अनवर मकसूद की बात कर रहे हैं ना आप। अच्छा, उसको उठा लिया? उनको पता चला जी, उनको पता चला, अभी आ रही है खबर के नामालूम अफराद ने उठा लिया। ये 2 दिन पहले मैं इस पे प्रोग्राम कर चुका था कि नामालूम अफराद आने वाले हैं, शायद आपने सुना हो। आने देर हो गई। मैं कहती हूँ उन्होंने तो 2-3 दिन ही हो गए तकरीर की हुई है, तो वो तो उसी दिन आ जाना चाहिए था उनको। वो पता नहीं क्या सोचते रहे, तो वो अब उठा के उन्हें ले गए। तो बातें तो उन्होंने वैसे बड़ी कमाल की। अच्छा, थोड़ा सा इधर सही बात की है वो। थोड़ा सा उलमा की तरफ आज नासिर मदनी आजकल बड़ा नाराज है मरियम से, आप समझ नहीं वो भी सरकारी मेहमान बनने वाला? नहीं, मुझे नहीं लगता, क्योंकि जब भी उसको भी कुछ ना कुछ देंगे तो वो भी चुप कर जाएगा। मैं तो उस बात पे हैरान हूँ जब उसको लेके गए थे उम्रे पे साथ, और खाने की टेबल के ऊपर वो तारीफों के पुल बांध रहा था। अभी उसको पता नहीं क्या हो गया, शायद लिफाफा मिलना बंद हो गया। जब लिफाफे मिलने बंद होते हैं फिर सच्ची बातें लोग करने लग जाते हैं। जब लिफाफा मुंह में डालते हैं तो फिर वो अब बात करना बंद कर देते हैं। तो अभी नजर नहीं ना हुई, नून लीग बेफिक्र हुई थी इस तरफ से, वो तवज्जो दिला रहे हैं कि मुझे भी दे कुछ, मैं भी जिंदा हूँ, सबको बांट रहे हैं, तो मुझे भी। आप देखें
ایم این اے کی 5 لاکھ تنخواہ کر دی ہے، ہاں ایم پی اے اور ایم این اے 5 لاکھ اور 10 لاکھ تنخواہ ہو گئی ہے، یعنی قومی اسمبلی کی 5 لاکھ رکن کی، اور جو صوبائی اسمبلی کی 5 لاکھ اور قومی اسمبلی کی 10 جتنی لاکھ مرضی روپیہ تنخواہ کرتی ہے انہوں نے میڈم، بڑھا دی ہے۔ ہمیں اس سے اب دیکھیں نا، عوام کو کوئی فائدہ ہے ان کی تنخواہ بڑھانے کے لیے تو شاید سب کچھ چلتا ہے۔ جو ابھی آپ نے جی ناصر مدنی کی بات کی، اب سانپ تو ہے نہیں ناصر مدنی کے مٹی کھاتا رہے، تو اسے خوراک کی تو ضرورت ہے۔ اچھا، جی بالکل بالکل فضل رحمان صاحب بھی بڑے گرم ہیں، وہ تو کہتے ہیں کہ یہ مدرسے اگر نہیں، میں ان کی تو آپ نا کوئی بات ہی نہ کریں میرے ساتھ، وہ تو ہے ہی اسٹیبلشمنٹ کا بندہ، وہ ہے ہی نون لیگ کا بندہ۔ انہوں نے جب 26ویں آئینی ترمیم پاس کروانی تھی نا، انہوں نے تب کا یہ اپنے مدرسوں کا بل رکھا ہوا ہے ان کے سامنے، اپنی شرائط منوا کر ہی انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کروائی تھی۔ اب یہ نہ کہیں کہ وہ ملک کے لیے کام کرتے ہیں، نہ، یہ غلط فہمی آپ اپنے دل سے نکال دیں۔ مولانا فضل الرحمان جو ہے نا، 1% بھی ان پہ اعتبار کیا ہی نہیں جا سکتا۔ وہ بندہ سر سے لے کے پاؤں تک اپنے مفادات میں ڈوبا ہوا شخص ہے۔ ابھی مدرسوں کا بل اس کا پاس نہیں ہو رہا ہے، اس لیے وہ ذرا اکڑ دکھا رہا ہے۔ مدرسوں کا بل پاس ہو جائے گا، آپ فکر نہ کریں۔ اچھا، کوئی یہ فضول ہے ان کے بارے میں کہنا۔ انہوں نے کچھ اس سے اور بھی کروانا ہوگا شاید، اس لیے روکا ہوا۔ جی جی جی، وہ اسی لیے ان کے اور بھی بڑے ڈیمانڈ ہوں گے، ان کے آپس میں رابطے بالکل سیدھے ہیں۔ یہ صرف عوام کو دھوکہ دینے کے لیے وہ فضل الرحمان جو ہے وہ ہو گیا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، وہ کبھی ہو سکتا ہے؟ اس کی تو جماعت ہی اسٹیبلشمنٹ کے سر کے اوپر کھڑی ہے، وہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا خلاف، نہ نون لیگ کے اور نہ ان کے۔ یہ اتحادی ہیں ان کے، اور ان کا اتحاد اس وقت تک قائم رہے گا، اور ان کو اپنی سلام عمران خان کو کہیں شفٹ کر رہے ہیں جیل سے، عمران خان کو خبریں چلا دی گئی ہیں کہ کہیں شفٹ کر رہے ہیں۔ نہیں، مجھے نہیں لگتا پشاور کا کس صوبے میں آتا ہے، یہ کریں گے وہاں پہ ان کو منتقل، کبھی بھی نہیں کریں گے، کبھی بھی۔ اور پہلے بھی یہ بات چلی تھی تو خان صاحب نے انکار کر دیا تھا کہ میں یہاں سے ہی رہا ہو کے نکلوں گا، کیونکہ اگر آپ سمجھیں کہ پشاور ان کو منتقل کر دیا تو آپ سمجھ لیں گے پھر وہ خان صاحب نے ڈیل کر لی ہے۔ یہ ان لوگوں کے دلوں میں تاثر بنا رہے ہیں کہ ڈیل کر لی ہے۔ پشاور منتقل کر کے کوئی ان کی جان کو نہ خطرہ ہو جائے۔ بالکل بالکل ایسی ہی بات ہے، کیونکہ وہ مان ہی نہیں رہے، جو مطالبات وہ ان سے منوانے کا کہہ رہے ہیں وہ نہیں مان رہے۔ وہ کہہ رہے ہیں اب میری پہلے 2 باتیں مانیں۔ اب سول نافرمانی کی وہ تحریک کہتے ہیں کہ چلے گی، اس کے بہت سے سٹیجز ہوں گے۔ پہلے کہ یہ جو ہم لوگ اوورسیز ہیں، پاکستان پیسے اپنے گھروں میں ضرورت کے مطابق بھیجے، زیادہ نہ بھیجے، سب سے پہلا مرحلہ تو یہ ہوگا۔ میڈم، اس سے ملک کو تو نقصان ہوگا، ان لوگوں کا کیا نقصان؟ ان کی تنخواہ کم ہو جائے گی، 5 لاکھ سے 1 لاکھ تک آ جائے گی؟ نہیں، تنخواہیں تو کم نہیں ہوں گی، ملک کا نقصان بھی ہوگا، لیکن یہ ہے کہ پریشر تو پڑے گا نا۔ مسئلہ ہے پریشر ڈالنے کا، کہ اس نالائق نکمی حکومت کے اوپر پریشر ڈالا جائے کہ اب، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ بہت زیادہ انحصار کرتا ہے ریمیٹنسز کے اوپر، جو فورنر بھیجتے ہیں۔ ایکسپورٹ پہ نہیں اتنا وہ کرتا ہے، ایکسپورٹ تو آلموسٹ ہے ہی نہیں، لیکن جو دوسرے ممالک سے پاکستان میں پیسہ آتا ہے، پاکستان کی گورنمنٹ اس پہ بہت زیادہ انحصار کرتی ہے۔ چلے، بہت شکریہ، آج کافی ٹائم دے دیا۔ یہ صرف ہے کہ جی، گورنمنٹ کو تھوڑا پریشرائز کرنا، اس کو مشکل میں ڈالنا، اور وہ سٹیپ ڈاؤن کر جائے، یہ حربہ ہے۔ چلے، بہت شکریہ آپ کا۔ جی ناظرین، قیمتی ہیرے۔ اچھا، آج اصل میں میڈم کہتی ہے ٹائم کم ہوتا، میں نے کہا چند منٹ زیادہ دے دیتے ہیں۔ پاکستان میں جو حالات آپ نے دیکھے ہوئے، اس کا سب سے بڑا جو پرابلم ہے وہ عدالتی سسٹم ہے ہمارا، اور عدالتی نظام کی وجہ سے ایک بنیاد ہے، وہ جب آپ کی بنیادی طور پہ کوئی بھی چیز ہے، جس طرح پاکستان کا عدلیہ ہے، ٹھیک نہیں چل رہا، تو سمجھے ہر چیز جو ہے وہ اپنی جگہ پہ قائم نہیں۔ یہاں پہ عدالتوں میں سودے بازی ہوتی ہے، کس طرح کیس بدلے جاتے ہیں، کس طرح پہلے فیصلے کیے جاتے ہیں، بعد میں چینج کیے جاتے ہیں۔ اس سے یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری جو عدالتیں ہیں اس کا معیار اچھا ہو رہا ہے۔
ابھی میڈم نے فضل الرحمان کی بات بھی کی، مبارک ثانی کیس کی بھی کی۔ فضل الرحمان کے کہنے پہ وہ جو چیف جسٹس سے پہلے فائز عیسیٰ، انہوں نے کہا جی یہ فیصلہ غلط تھا، جو پہلے کیا تھا وہ ٹھیک تھا، یا پہلے کیا غلط تھا، دوسرا کیا ٹھیک تھا۔ جب عدالتوں کا معیار اتنا گرا ہوا ہو کہ ان کو پتہ ہی نہ ہو کہ فیصلے کیا ہے اور بغیر ریسرچ کے وہ فیصلے کر رہے ہوں، اوپر سے جو حکم آ جائے اس کے مطابق فیصلے کرتے ہوں، تو ملک کے یہی نتائج نکلتے ہیں جو ہر طرف نکل رہے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ تو دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام۔ ناظرین، جب اپنی عوام کو اپنا دشمن بنا لیتے ہیں زبردستی، کتنے سال تک آپ چل سکتے؟ آج بات کریں گے ہم شام کی، اور شام کے صدر جو ہے وہ فرار ہو گئے۔ جو فوج ہے بڑی تعداد میں بتایا جا رہا ہے اس نے عراق میں پناہ لے لی ہے۔ ہمارے ساتھ ہوں گے عبدالقیوم صاحب۔ سر 24 سال تک اس بندے نے زبردستی حکومت کی شام کے اوپر، اور آخر پہ یہ ہوا کہ اس کے باپ کے مجسمے گرائے جا رہی ہے، یہ خود فرار ہو چکا ہے نامعلوم مقام کی طرف، کسی کو پتہ نہیں کہاں گیا ابھی تک۔ تو شاید آپ کے علم میں ہو کیوں یہ حالات بنے شام کے؟ مبارک صاحب، شام کی میں تھوڑی سی تاریخ آپ کو بتاؤں گا کہ یہ اسلامی تاریخ میں یہ پہلا ملک ہے جو دنیا میں پیدا ہوا جو شام، اصل میں دمشقس کو لوگ شام کہتے تھے وہاں پہ، اور یہ حضرت آدم علیہ السلام کا دنیا کے اوپر نزول ہونا یہ شام میں آئے تھے۔ وہ جبل القاسیون ایک پہاڑ ہے جہاں ان کا اندر گھر بھی تھا، یعنی غار کے اندر، اور وہاں ہی ان کے بیٹے پیدا ہوئے، اور وہیں ان کی بیٹوں کی آپس میں لڑائی ہوئی، اور ایک بیٹے جو ہیں ان کی قبر بھی وہاں پہ ہے۔ یہ بڑی پاکیزہ زمین ہے، اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو پاکیزہ زمین بولا ہے قرآن کے اندر۔ یہ میری پاکیزہ برکتوں والی زمین، اس میں سب انبیاء آئے ہیں، بڑے بڑے انبیاء ادھر ہی آئے ہیں۔ یہ شام جو تھا کسی زمانے میں ایک ملک ہوتا تھا، یہ اردن، شام، لیبنان اور فلسطین، یہ چار جو تھے ایک ملک تھا اور اس کا نام تھا شام، اور سب انبیاء آپ جتنے بھی آئے وہاں پہ آئے۔ یہ دیکھیں جب آپ مبارک صاحب اتنی پاکیزہ زمین کے اوپر آپ جبر و ظلم جیسے ہمارے ملک میں بھی آج ہو رہا ہے، تو یہ شروع سے اس کا باپ جو تھا وہ ایک کرنل تھا ایئر فورس کا، اس نے اس وقت کے بادشاہ تھا یا صدر تھا، اس کو پکڑا اور پھینک دیا اور خود قبضہ کر لیا، کئی سال 30 سال سے اوپر بیٹھا رہا۔ وہ مرا تو اس کے بعد بیٹا بیٹھ گیا۔ میں 4 سال وہاں رہا ہوں شام میں مبارک صاحب، میں نے آپ کو شاید ایک دفعہ بتایا تھا، تو میں نے اس پورے شام کا ایک ایک انچ جو ہے دیکھا ہوا اپنی آنکھوں سے۔ یہ لوگ اصل میں وہاں پہ زیادہ جو لوگ ہیں وہ سنی مسلم ہیں، اور وہ آپ دیکھیں کہ صلاح الدین ایوبی جیسے بندے، خالد بن ولید جیسے جنرلز، اور بڑے بڑے جو انبیاء ہیں وہاں پہ ان کے مزار ہیں، بڑے بڑے جنرلز ہیں جنہوں نے فلسطین کو قبضہ کیا، پورے اسلامی دنیا فتح کیا، وہ سب وہاں پہ ہیں۔ عبدالعزیز ثانی جو ہے وہ بھی وہاں پہ ان کا مزار ہے۔ تو یہ ادھر آپ جائیں، اگر یہ جتنے اہل بیت کے لوگ ہیں وہ سارے ان کی قبریں وہاں پہ ہیں، بلال حبشی کی قبر وہاں پہ ہے۔ تو یہ پاکیزہ زمین اللہ نے بولا، یہ انہوں نے ظلم و ستم یہ کیا، لوگوں کی مرضی کے خلاف ملک کے اوپر کئی دہائیاں قبضہ انہوں نے رکھا۔ تو پھر آپ دیکھیں کہ ایک چیز جو ہوتی ہے وہ ابلتی ہے۔ پھر مجھے یاد ہے کہ جب اس کا باپ صدر تھا تو یہ جو سوسائڈ اٹیکس تھے یہ فرسٹ ٹائم دنیا میں دمشقس میں ہوئے تھے۔ یہ کردی جو ہیں یہ گاڑیاں بھر بھر کے سبزیاں اوپر لوڈ کر کے نیچے بارود بھر کے ان کے ایئر فورس کے ہیڈ کوارٹر پہ، آرمی کے ہیڈ کوارٹر کے سوسائڈ اٹیک کرتے تھے، پورا ہیڈ کوارٹر اڑتا تھا۔ یہ ہماری آنکھوں کے سامنے کی بات ہے۔ تو یہ وہاں سے آگ لگی ہوئی تھی۔ ابھی دیکھیں جب موقع آیا، کیسا موقع آیا جب یہ آئی ایس، وہ کیا کہتے ہیں آئی ایس والے جب دنیا میں پھیلنا شروع ہو گئے، ادھر ہر جگہ، مصر میں بھی، تنزانیہ میں بھی، اور پوری دنیا میں پھیلنا، ادھر عرب ملکوں میں خاص کر، تو پھر وہ شام میں بھی چلے گئے۔ ابھی جو حلب شہر ہے اس کو الیپو کہتے ہیں، یہ اصل میں شہر ترکی وہاں پہ بہت زیادہ ہے، اور ترکی جو کہ بارڈر ہے ساتھ ہی اس کی، ان کے شہر اسکندرون کی، اور ادھر غازی ٹیپ ہے ان کا ایک صوبہ جو میں بے شمار دفعہ گیا ہوں وہاں پہ۔ تو ترکی وہاں، اور شام کا سب سے بڑا جو شہر ہے وہ دمشقس نہیں ہے، شام کا سب سے بڑا شہر الیپو ہے، جس کو حلب کہتے ہیں، عربی میں انگلش میں الیپو لکھتے ہیں۔
تو وہاں سے یہ لوگ ترکی کی طرف سے کردیوں کی طرف سے بھگتے بھگاتے انہوں نے شام کے اوپر قبضہ کرنا شروع کر دیا. اچھی خاصی لڑائی ہوئی. ابھی شام کے اندر جو فوج ہے نیچرلی وہ بھی مسلمان ہے, تو وہاں سے بھاگے, وہاں سے چھوڑ کے ان کے کئی شہر, یہ جو ہما جو شہر ہے, یہ حمص کے اندر خالد بن ولید کا بازار ہے, اور ہما جو حمص دوسرا یہ حمص ہے, ایک اور ہے ہما. تو یہ سارے بڑے بڑے شہر ہیں جو یہاں پہ بڑے بڑے جلیل القدر اصحاب اکرام کے وہاں پہ بازار ہیں, اور وہاں بھی یہ لوگ, یہ ایسے لوگ بھی ہیں مسلمان جو عورتیں جو صرف کالا دوپٹہ پہنتی ہیں اور ہاتھ بھی نظر نہیں آتے, منہ بھی نظر نہیں آتا, یعنی اتنے کٹر قسم کے وہ سنی مسلمان تھے خالد بن ولید کے شہر میں. تو ابھی جو سچویشن ہے, ابھی والد صاحب ہوتا ہے کہ آپ زبردستی, جیسے ہمارے ملک میں پاکستان میں زبردستی ایک ایسا کرپٹ انسان صدر, وزیر اعظم, اس کی پارٹی, اس کے کرندے, اس کے گینگ کو ہمارے اوپر حاوی کیا گیا ہے. لوگ اس کے خلاف ہیں, پورا ملک اس کے خلاف ہے. لائک وائز سیریا میں پورا ملک جو تھا یہ حافظ الاسد اور اس کا بیٹا بشر الاسد کے خلاف ہیں, کیونکہ یہ ڈنڈے کے زور سے, فوج کے زور سے وہاں پہ مقبوض ہے, انہوں نے کیا ہوا ہے سیریا کو. تو یہ جو جنگ ابھی ہو رہی ہے یہ اسی کنٹیکسٹ میں ہو رہی ہے کہ یہ لوگ جو ہے ہمارے اوپر حاوی ہو گئے, یہ ان کا ملک ہی نہیں تھا. یہ جو حافظ الاسد ہے یہ شیعوں کی کہیں 15ویں 20ویں نسل ہے, کہیں یہ کوئی پتہ نہیں کس قسم کے شیعہ ہیں یہ. تو یہ وہاں پہ حاوی ہو گئے, جبکہ ملک سارا سنیوں کا ہے. تو یہ ابھی جو جنگ ہو رہی ہے اس میں اس کی پسپائی یہ نیچرل ایک فینامنا ہے. مبارک صاحب, آپ کب تک کہاں تک کسی کے اوپر ظلم کریں گے؟ یہ ایک سوال ہوتا ہے دنیا میں. بڑے بڑے دنیا میں جو انقلاب آئے وہ اسی لیے آئے تھے کہ ظلم کی انتہا جب ہوئی تو پھر انقلاب آئے. ہماری قوم تو مردہ قوم ہے, جیسے ہم نے 20 دفعہ دہرایا اور میں آج بھی دہرا رہا ہوں, یہ مردہ قوم نہ ہوتی تو 24 کروڑ جب لوگوں کا عمران کو ووٹ دینا اور اس کو اندر جیل میں ڈال کے اس کے لوگوں کے ساتھ ظلم و ستم کرنا, اور وہ مافیاز, فاشسٹ اور کرپٹ لوگ جو ہے ہمارے اوپر حاوی کرنا, یہ کس کی چال تھی؟ یہ ایسے ہی چال تھی جیسے سیریا میں ہوا ہے. تو وہاں پہ بھی ایسے چال چلی گئی تھی, لیکن یہ ختم ہو جائے گا. ابھی اس کا بیٹا تو بہت کمزور ہے, کیونکہ اس کا باپ تو فوج کے زور سے وہاں پہ پتہ بھی نہیں ہلتا تھا. میں آپ کو بتاؤں کہ وہ تو بھاگ گیا نا, بیٹا تو بھاگ گیا. ہاں, وہ زیادہ سے زیادہ میرے خیال میں رشیا جو ہے, وہ رشیا چونکہ شروع سے امریکن اور رشین بلاک تھے, تو رشیا کا بلاک تھا. سیریا جہاں میں رہتا تھا میرے اوپر سارے رشین پائلٹس تھے, اور ایک گھر تھا جو میرا, وہ ایک فوجی ایریا میں تھا میرا گھر بھی. تو انہوں نے, میں نے کرائے پہ لیا ہوا تھا, میں کرائے پہ ملا تھا, تو اس کے اوپر سارے رشین پائلٹس کے گھر تھے, سب رشین پائلٹ تھے. لیکن یہ بڑے شریف, میں آپ کو بتاؤں کہ رشین لوگ اتنے اچھے لوگ ہیں. وہ پیدل ان کی بیگمیں جاتی تھی سبزیاں خریدنے کے لیے, اور کوئی ان میں شو شاہ, جیسے ہمارے ملک میں شو شاہ ہے نا, میں افسر میں افسر میں افسر, وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے. وہ سب خود کام کرتے تھے. تو ابھی وہ رشیا ہی جائے گا, رشیا اس کی سپورٹ کرے گا میرے خیال میں. جو میڈیا میں رپورٹس ہیں وہ رشین, وہ کہتے ہیں کہ ایئر فورس انہوں نے وہاں پہ ڈال دی ہے, اور ابھی بمباری کر رہے ہیں جو یہ جو اسلامی مجاہد ہیں یا جو بھی ہیں, IS والے جو ہیں, یا وہ دوسرے ایک اور جو فرقہ تھا, اس کے اوپر وہ کہتے ہیں بمباری شروع کریں گے. اور رشیا نے یہ بھی کل بولا کہ ہم برداشت نہیں کریں گے کہ اس کی حکومت چلی جائے, چونکہ اس کی حکومت سے وہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں مڈل ایسٹ میں. اسی کی وجہ سے انہوں نے بندرگاہ کے اوپر رشین نے ایک بیس بنایا ہوا ہے. اور یہ بدبختی سے آپ دیکھیں کہ سوریا کے اندر, اس کو سوریا عربی میں کہتے ہیں, اور شام اس کو پرانا اس کا نام ہے, اور سیریا اس کو انگریزی میں کہتے ہیں. تو یہ بدبختی سے آپ دیکھیں کہ وہاں 5-6 ملکوں کی فوجیں ہیں, کردی وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں پہ ترکی والے بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں پہ یہ جو IS والے یا ایک اور ان کا نام ہے جو مشہور تھا وہ بیٹھے ہوئے ہیں. امریکن کا بھی ایک چھوٹا سا اڈا وہاں بنا ہوا ہے. اچھا, ایرانی بھی وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, شام کی اپنی فوج بھی ہے, اور شام کو سپورٹر جو ہیں وہ ان کی غیر مجاہدین بنے ہوئے. تو اتنی فوج ایک چھوٹے سے ملک میں 5-6 ملکوں کی, وہ تباہی کی ایک علامت ہے بہت بڑی. یہ سیریا 5-10 حصوں میں تقسیم ہے ابھی, یہ علاقہ اس کا ہے, یہ اس کا ہے, یہ اس کا ہے, اس کا ہے, اور اس کے ساتھ بارڈرز ہیں. دیکھیں آپ, ادھر اردن ہے, ادھر عراق ہے, ادھر اوپر ترکی ہے, اور نیچے لبنان ہے. میں نے لبنان بھی سارا دیکھا ہوا ہے, اور یہ ادھر اسرائیل ہے. یہ جو گولان کی آئس تھی, یہ دمشقس سے کو آپ جائیں جب بیروت, تو کوئی
15-20 किलोमीटर बाहर निकले तो बाई साइड के ऊपर गोलान हाइट्स हैं जो कि इसराइल ने इनके ऊपर कब्जा कर लिया था, वो अभी तक कब्जा किया हुआ है, कोई छुड़ा नहीं सका उनसे। तो इस तरह इसकी जो अभी सिचुएशन है वो ऐसे बन रही है कि ये अपना कंट्रोल जो इसका बेटा बशर अल असद है शायद ये खो बैठे, और फिर वहां पे ये जो ISIS वाले या जो मुजाहिद इंटरनेशनली एक ग्रुप बना था वो शायद इसके ऊपर कब्जा कर लें। वो कहते हैं हम दमस्कस के घेरा हमने डाल लिया है, 3-4 बड़े शहर उन्होंने कब्जे कर लिए हैं, हमस है, हमा है, हलब है और बाकी दरा भी है। दरा जो है बॉर्डर उर्दन की बॉर्डर के ऊपर एक शहर है जिसका नाम है दरा। जब शाम से निकलें दमस्कस से तो दरे से गुजर के आप उर्दन में एंटर होते हैं, तो ये वो कहते हैं वो भी हमने कब्जा कर लिया है। तो ये मुबारक साहब ये एक वक्त आता है जब आपको देना पड़ता है, हिसाब किताब होता है दुनिया के अंदर। बिल्कुल। और पाकिस्तान में जो हमारे साथ जुल्म यानी लोगों के साथ जो जुल्म हुए हैं, और एक पार्टी जो जीती हुई है 85% उनको वोट मिले हैं, और ऐसे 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 आप कहें कि फासिस्ट और ऐसे लोगों को हुकूमत जबरदस्ती दी गई है कि तुम करो। ये कोई छुपी बात नहीं है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, इलेक्शन कमिश्नर, ये लोग मिले थे सारे, पार्लियामेंट सब जारी है, ये सब पाकिस्तान को पता है, किसी को डरने की जरूरत नहीं है। अच्छा, तो ये जब ऐसे जुल्म होते हैं मुबारक साहब तो उसका रिजल्ट ये होता है। अच्छा, एक बड़ी अहम चीज है कि अवाम की हालत बन चुकी है पाकिस्तान की कि वो फौज से बहुत दूर हो चुकी है। अभी जो पाबंदी लगाई गई, बाइकआउट किया गया, जो फौज की ये चीज़ें हैं बेचते हैं उस पर पाबंदी लगाई गई है, और आने वाले दिनों में और भी चीज़ें सामने आ रही। यहाँ से आप देख लें कि फ़ौज और हमारे जो अवाम एक प्लेटफॉर्म पे है या नहीं। अच्छा सर, मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर में हालात बहुत ख़राब हैं। वहाँ के जो पार्लियामेंट के लोग हैं वो भाग दौड़ में लगे हुए हैं, उनके घरों पे हमले किए गए हैं, वीडियो मंजर आम पे आ रही है, क्योंकि पाकिस्तान तो अपने आप को नहीं संभाल सका, तो आज़ाद कश्मीर को क्या संभालेगा? आप देखते आने वाले दिनों में कोई इंडिया फायदा उठा सकता है? बिल्कुल मुबारक साहब, आप ये देखें कि जब भी पाकिस्तान में एक पार्टी अगर यहाँ फासिस्ट की पार्टी है या यहाँ पे करप्ट लोगों की पार्टी बन गई है, हुकूमत में आ गए जबरदस्ती कुछ अदारों की मदद से, तो वो अपने बंदे वहां इम्पोज करते हैं, वहां पे ठोकते हैं। फिर उस हुकूमत को जो उनके इलेक्टेड लोग होते हैं उनको उठवा के अपने बंदे वहां ठोक देते हैं। अभी ऐसी सिचुएशन है, तो कश्मीरियों ने तो कल करके दिखा दिया ना, कश्मीरियों ने तो पूरा कश्मीर बंद कर दिया है। उन्होंने कहा निकलो इधर से, और उनको जूते दिखा रहे थे, तुम्हारे मुंह पे जूते, तुम्हारा मुंह काला, तुम दफा हो जाओ, निकलो इधर से। वो कौन किनको कह रहे थे? इनको, ये जो लौरिये और जरदारी जैसा हरामखोर आदमी जिनको फांसी होनी चाहिए थी। मुबारक साहब, अगर कोई दुनिया का और मुल्क होता, जरदारी, उसका खानदान, उसके गैंगस्टर, ये लौरियों की खानदान, इनके गैंगस्टर जो 75 साल से वही बंदे इसके साथ हैं जो पाकिस्तान को लूट रहे थे, इनको कत्ल और गारत का, इनको फांसी दे देते। पाकिस्तान में कभी जिंदगी भी ना दोबारा आ सकते, लेकिन पाकिस्तान है, पैसा है, तो आप जिसको मर्जी हटा के उधर कर दो। फौजी, ये बंदा जिसका बाप तो मास्टर था, इसने वो काम किया जो आज से बड़े बड़े काबल जनरल भी आए मुबारक साहब, जो इज्जत के साथ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रह के चले गए। ये 2-3 बंदे जो है, कैनी जैसा नालायक जिसका बाप नायब सूबेदार था, ये जो बाजवा था उसका नालायक तरीन एक बाप था, लेफ्टिनेंट कर्नल था, कुछ भी नहीं है, और ये मास्टर का लड़का था। इन्होंने वो पाकिस्तान का असर किया जो 75 साल में शायद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने नहीं किया होगा, लेकिन पाकिस्तान के साथ हुआ। आज कश्मीरी जो उठे हैं ये इसीलिए उठे हैं कि तुम इधर से निकलो, ये हमारा कश्मीर है, हमारे ऊपर किधर आके हावी हो जाते हो और अपनी मर्जी ठोंस दे। तो इसका असर काश मुबारक साहब, आज पाकिस्तानी के ऊपर होता, आज पाकिस्तानी को शर्म आती कि वो कितना बगैरत पुणे किस्म के खेल के साथ शामिल हो गए जो अभी पाकिस्तान में चल रहा है। कश्मीरियों ने फिर भी सबूत दिया कि वो जिंदा कौम है। बहुत शुक्रिया सर। जी मेहरबानी। नाज़रीन, कितने ममालिक में लंबे अरसे से हुकूमतें चल रही थी, किसी ने ज़बरदस्ती कब्जा किया था, जुल्म और सितम की दास्तानें हैं। शाम की मैं थोड़ी सी आपको बात बता दूं, वहाँ पे मंडी लगती है, औरतों की खरीदो फरोख्त होती है। ये चीज़ें आप जाके सोशल मीडिया पे भी देख सकते हैं। इंसानों की इज्जत कोई नहीं, और आज पाकिस्तान में भी यही हालात है। वहाँ मंडी क्या लगनी, वहाँ तो वैसे उठा के ले जाते। मुसलमान ममालिक, मेरा ख्याल शर्म से डूब मरना चाहिए अगर किसी के अंदर थोड़ी सी गैरत हो। सारा दिन ये सोशल मीडिया पे आप देखते हैं लोग गालियाँ निकालते हैं माँ बहन की, किसी में शर्म नहीं, किसी में गैरत नहीं। जब गैरत मर जाती है कौमों की या लीडरों की,
तो फिर मेरा ख्याल है कि हर चीज़ ही ख़त्म हो जाती। तो गैरत मर चुकी है। चैनल को सब्सक्राइब करें, आज और भी प्रोग्राम में जुड़े रहें हमारे साथ।